बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। पाकिस्तान की सियासत में कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट हैं जो आपके सामने रखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, अदालतों में आपको पता है कि इंसाफ का बोलबाला हो रहा है आजकल, और जो अदालती मेयार हैं वो बहुत बुलंद हो गए हैं। एक आम गरीब आदमी जो है, मज़दूर आदमी, उसके लिए तो इसूल इंसाफ जो है बहुत मुश्किल हो गया है। लेकिन जो इस सिस्टम के लाडले हैं उनके लिए इंसाफ ना सिर्फ हो रहा है बल्कि होता नज़र भी आ रहा है। यानी अगर आप देखें तो जब से मियाँ साहब को लॉन्च किया गया, मियाँ साहब को गोद लिया गया, मियाँ साहब को दोबारा इक़्तिदार देने का वादा किया गया, तब से मियाँ साहब सारे केसेस में पवित्र होते जा रहे हैं। तब से उनके तमाम तर केसेस ख़त्म होते जा रहे हैं, उनकी ज़मानतें पक्की होती जा रही हैं। कहीं से उनको पंजाब की हुकूमत रिलीफ देती नज़र आ रही है, तो कहीं पर अदलिया मियाँ साहब की दरख्वास्त आने से पहले ही वहाँ पे हाथ बांध के खड़ी होती है, इंतज़ार में होती है कि कब मियाँ साहब की दरख्वास्त आए। और इस सारे के सारे सिनेरियो में जो मेन किरदार हैं वो जस्टिस आमिर फारूक, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी हैं, लाहौर हाई कोर्ट के भी कुछ जजेस हैं, और सुप्रीम कोर्ट तो है ही है। काजी साहब का तो आपको पता है कि वो तो इंसाफ का बोलबाला करते हैं, और जहाँ पर इंसाफ करना ज़रूरी होता है, जिस तरह अरशद शरीफ साहब का केस है, वो अब तक ओपन ही नहीं किया गया। यानी काजी साहब से हमें ये उम्मीद थी कि वो आते ही इस केस को देखेंगे, लेकिन उनके पास आते ही एक आम केस था। सबसे पहले उन्होंने धरना केस खोला, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का केस ओपन किया, उसके बाद उन्होंने जी मुशर्रफ साहब का केस पकड़ लिया। क्योंकि मुशर्रफ साहब दुनिया में नहीं है तो उनका केस बहुत ज़रूरी है, जिस केस पर पूरा पाकिस्तान परेशान है। पूरा पाकिस्तान इस मुंतज़िर है इस हवाले से कि कब अरशद शरीफ साहब का केस लगेगा, कब पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का सबसे बड़ा काजी हमें इंसाफ देगा, वो भी नज़र नहीं आ रहा। बहरहाल अदालतों में रिलीफ का सिलसिला जारी है। अभी मियाँ साहब को जो रिसेंटली रिलीफ मिला है जनाब, उसमें मियाँ साहब को 1650 कनाल अराजी है, कुछ मर्सिडीज़ हैं, लैंड क्रूज़र हैं, दीगर गाड़ियां हैं, बैंक अकाउंट्स हैं। ये सारे जो जब्त किए गए थे एक मफरूर इश्तियारी मुजरिम जो यहाँ से 40 साल इस मुल्क का ख़जाना बर्बाद करने के बाद इस मुल्क से भागा था और 50 रुपए के स्टाम्प पे भागा था, और जो ज़मानती था उसको वज़ीर आज़म पाकिस्तान बना दिया गया। और मियाँ साहब को 4 साल वहाँ पर कहा गया कि आप अयाशी करें सुकून से, कोई पूछने वाला नहीं है। 4 साल के बाद जब वापस आए तो उनका सारा कुछ वापस कर दिया गया। जिस तरह से इसहाक डार यहाँ से चोरी करके डाका डाल के भागा था, और जब वो वापस आया, जब उसको इम्पोर्टेड वज़ीर ख़जाना यहाँ पर बनाना था, तब उनके सारे केसेस ख़त्म किए गए। सबसे पहले उनको उनका जो घर था, जो जब्त शुदा था, वो वापस किया। यानी पाकिस्तान की अदालतों में आपको इंसाफ होता दिखाई देता है बाकायदा, लेकिन चंद लाडलों के लिए, जो सिस्टम के चंद एक लाडले हैं, उनके लिए ये निज़ाम इंसाफ जो है ये हर वक्त 24 घंटे अदालतें खुली हैं। ये अक्सर औक़ात हमने जजेस साहिबान से सुना भी है कि हम 24 घंटे ड्यूटी करते हैं, हमारी अदालतें 24 घंटे खुली होती हैं। जी बिल्कुल खुली होती हैं, एतवार वाले दिन भी खुल जाती है अगर केस हमजा शहबाज शरीफ का हो तो। अगर किसी और का हो तो फिर अदालतें नहीं खुलती। अगर ज़मान पाक गोलियां चलती रहें कोई नोटिस नहीं लिया जाता। अगर साने बॉल टाउन के टाइम गोलियां चलती रहें कोई नोटिस नहीं लिया जाता। ये नोटिस तब लिया जाता है जब इस सिस्टम के लाडलों को खतरा हो, जब उनकी ज़ात पे बात आती है तो बिल्कुल इंसाफ बहुत तेज़ी से मिलता है। साथ खबर शामिल करेंगे कि नैब ने इमरान खान साहब की 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में गिरफ्तारी डाल दी है, और ये पूरी कार्रवाई डाली जा रही है। अब पाकिस्तानियों को इस गेम को समझना चाहिए। इसमें होगा क्या, अब 30 दिन तक जो कुछ कानूनी माहिरीन है उनके मुताबिक 30 दिन तक जो खान साहब हैं वो दरख्वास्त दायर ही नहीं कर सकते ज़मानत की। यानी उनको लॉन्ग टाइम जेल में ही रखने का इरादा है। उनका रास्ता रोकने की कोशिश की जा रही है। कोशिश ये है कि इलेक्शन में अगर आए, यानी नवाज शरीफ देखें, आप पाकिस्तानियों फैसला आपने करना है। आपके मुल्क में एक ऐसा बुज़दिल, एक ऐसा निकम्मा, एक ऐसा मफरूर इश्तियारी दोबारा मुसल्लत किया जा रहा है जो 40 साल सियासत की जिस बंदे ने, और 40 साल के बाद जब इलेक्शन लड़ने का टाइम आया तो वो कहता है मैं तब लड़ूंगा अगर मुखालिफ मैदान में ही ना हो। फिटे मुंह मियाँ साहब आपकी सियासत के। अगर आपने 40 साल में सिर्फ ये सीखा है ना, तो मैं कहता हूँ कि डूब के मर जाना चाहिए। 40 साल में आप इस काबिल नहीं बने कि आप इलेक्शन में मुकाबला कर सकें। लोग आपका नाम सुनने को तैयार नहीं है, लोग आपको वोट देने को तैयार नहीं है। यानी चंद लोग जो आप घेर घार के जलसे में लेके आते हैं, वो वहाँ पे पाकिस्तान तरीके इंसाफ की और इमरान खान की तर्जमानी कर रहे होते हैं। वो वहाँ पर कह रहे होते हैं कि, और आपकी बी टीम जो है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, उनके जलसों में भी यही हाल है कि लोग कह रहे होते हैं कि जी हमसे गलती हो गई, चवल बज गई है। ये लोगों के अल्फाज है, मैं नहीं कह रहा कि हम यहाँ आ गए हैं लेकिन हमसे ये गलती हो गई है। ये हालत है इस वक्त पाकिस्तान में।
عمران خان صاحب کی جو پاپولیرٹی ہے وہ مور دین 86% پہنچ چکی ہے اور ان سب کی 14%. اب دیکھتے جائیں کہ اس عوام میں شعور آنے کے بعد ان کا حال کیا رہ گیا ہے, ان کی اوقات کیا رہ گئی ہے. اس کے بعد دیکھیں اگر ہم اوورآل بات کریں, شیر افضل مروت نے جلسہ کیا ہے اور وہ جلسہ اتنا بڑا ہے کہ لوگ یہ کنسیڈر کر رہے ہیں کہ شیر افضل مروت جو ہیں وہ دوسرے مراد سعید ہیں. مراد سعید ایک ایسی آواز ہے جس پر پورا سوات, پورا کے پی کے نکل آیا تھا. ایک کال دی تھی اس بندے نے کہ میرے صوبے میں بدامنی پھیل رہی ہے, میرے صوبے میں دہشت گردی پھیل رہی ہے. یعنی اپنے لوگوں کے لیے آواز اٹھانا مراد سعید کے لیے جرم بن گیا اور آج وہ اس نے پتہ نہیں اللہ جانے کہاں پناہ لی ہوئی ہے, اس کی جان کو خطرہ ہے, اس کے اوپر FIRs بھی ہیں, یعنی صرف اپنے لوگوں کے لیے بولنے کی وجہ سے. اب شیر افضل مروت صاحب نے کیا ہے بہت بڑا جلسہ. اس کے بعد کیا سچویشن ہوئی ہے کہ لوگوں میں ایک نیا جو کرنٹ ہے وہ آیا ہے اور بڑوں کے لیے بن گئی ہے پریشانی. اب وہ کہتے ہیں کسی طرح سے ان کو کنٹرول کیا جائے. ادھر ہم نے کچھ مناظر کراچی میں دیکھے, وہاں پر لوگ نکلے, انہوں نے خوف کے بت توڑے اور انہوں نے پولیس کو کہا کہ یار گولی مار دو, بات ختم کرو, لیکن جلسہ ہم کریں گے, ریلی کریں گے. اس کے بعد KPK میں ہم نے ویڈیو دیکھی, لوگ کہہ رہے ہیں سینہ حاضر ہے, گولیاں مار دو, ہم نہیں جائیں گے. ایٹ دی اینڈ وہاں سے پولیس کو بھاگنا پڑا. یعنی لوگوں کے اندر اس وقت یاد رکھیں کہ جو آپ نے دل میں گھر کرنا ہوتا ہے نا, عزت بنانی ہوتی ہے, وہ آپ پرفارمنس سے کرتے ہیں. ڈنڈے کے زور پہ, تشدد کے راستے سے کبھی بھی آپ کسی کی رائے نہیں بدل سکتے. سب سے بڑی مثال عمران ریاض خان صاحب کی ہے. اگر آپ ان کو دلیل سے سمجھاتے, پیار سے سمجھاتے تو وہ بندہ بات کو پک کرتا, لیکن آپ نے اتنا ٹارچر کیا. لیکن وہ فرزند پاکستان آج بھی اپنے نظریے پر قائم ہے, آج بھی غلط کو غلط کہتا ہے. یعنی یہ بات ہے, یہ فرق ہے ایک نظریاتی بندے میں, اس قوم میں اس حد تک آ چکا ہے. اب سب سے بڑی خبر آپ کو بتاتے چلیں کہ سار رانا صاحب ٹیلون نیوز میں بیٹھے تھے, انہوں نے انکشاف بھی کیا اس چیز کا کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے بشرا بی بی کی, اور انہوں نے بتایا کہ ہمیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور مجھے گرفتار کیا جا سکتا ہے. جس پر عمران خان صاحب نے کہا کہ اگر میرے پورے گھرانے کو بھی گرفتار کر لیں, میری پوری فیملی کو گرفتار کر لیں, میں پھر بھی ان کے ساتھ کمپرومائز نہیں کروں گا. اس ظلم کے نظام کے ساتھ میں کمپرومائز نہیں کر سکتا, اس ظلم اور جبر کے نظام کے ساتھ میں نہیں چل سکتا, ذلت اور غلامی کی زندگی میں نہیں گزار سکتا. جتنی جیوں گا عزت کے ساتھ جیوں گا. یہ کہنا تھا چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب کا. آج بھی وہ بندہ اپنے نظریے پر قائم ہے. اس عمر میں اتنا کچھ سہنے کے بعد, اتنا پریشرائز کیا گیا, گھر پر حملہ کیا گیا, گولیاں چلائی گئی, گھر کا دروازہ توڑ دیا گیا, یعنی جس بندے کی پارٹی توڑ دی گئی ہو, فیملی تک, یعنی بھانجا ان کا جو ہے وہ کہاں ہے کسی کو نہیں پتا. ابھی ریسنٹلی اپیئر ہوئے ہیں حسان نیازی صاحب, ان کو ملوایا گیا ان کی فیملی سے. یعنی جس بندے پر یہ وقت ہو اور وہ پھر بھی ڈٹا ہوا ہو, اس بندے کے حوصلے کو, اس کی ہمت کو یقیناً داد دینی چاہیے. ساتھ ہی اب دیکھیں کہ جو نظام انصاف ہے وہ تیز ہوا ہے. حنیف عباسی صاحب کو بھی 5 سال بعد, جب کیپٹن صدر کو گرفتار کیا گیا تھا, اس سلسلے میں انہوں نے ریلیاں نکالی تھیں, ان کو بھی اس مقدمے سے جناب آزاد کر دیا گیا ہے. اور ساتھ آخر میں ایک بات بتاتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے ایک معروف لوٹے, جو لوٹا کریسی کے چیمپئن ہیں, راجہ ریاض صاحب, وہ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب گورنمنٹ میں ہوتے تو انہوں نے سہیل کو تسلیم کر لیا ہوتا. راجہ صاحب آپ اتنے بڑے جھوٹے ہیں, شاید اتنے بڑے مکار ہیں, اور خاص طور پہ اب آپ نے اپنے مزاج کے مطابق جو پارٹی جوائن کی ہے وہ بالکل آپ نے ٹھیک بیان دیا ہے. اس کے مطابق کم از کم ڈٹھائی اور بے شرمی کے ساتھ اتنا جھوٹ بولنا تو بنتا ہی ہے, کیونکہ میاں صاحب کو بھی آپ نے خوش کرنا ہوگا. ڈیفینیٹلی سیٹ تو آپ نے پکی کرنی ہے نا, نوکری چاکری تو کرنی پڑے گی. لیکن یاد رکھیں راجہ صاحب, عمران خان وہ آدمی ہے جو فلسطین کے حق میں کھل کے بولا ہے. عمران خان وہ آدمی ہے جس نے اسرائیلی وزیراعظم کو پروٹوکول نہیں دیا. عمران خان پاکستان کے وزیراعظموں میں واحد وزیراعظم ہے جس نے UNO میں جا کر اسلام کی, فلسطین کی اور کشمیر کا مقدمہ لڑا ہے. یہ ہے عمران خان جو آج بھی اپنے موقع پر قائم ہے. اور اگر خان باہر ہوتا تو آج فلسطین کا یہ حال نہ ہو رہا ہوتا, پاکستان کی طرف سے کم از کم کو واضح موقف اپنا لیا ہوتا. اللہ پاک اہلیان فلسطین پر, اہلیان غزہ پر اور اہلیان پاکستان پر رحم فرمائے. پاکستان زندہ باد.